अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं ज़फ़र अब्बास नकवी अपने प्रोग्राम JIT के साथ। JIT प्रोग्राम में हम आपको अक्सर व बेशतर दिखाते हैं, तफ्तीशी नकात के हवाले से बात करते हैं, जराइम से बचाव के हवाले से पॉलिसीज़ क्या होनी चाहिए हमारे अवामुन्नास की, हमारे दोस्तों की, हम जराइम से किस तरह बच सकते हैं, अनवाह इक़साम के जराइम और हादसात से हम किस तरह बच सकते हैं, हम आपको अक्सर व बेशतर बताते रहते हैं। आज हम आपको बताएंगे मंशियात के मुकदमात में मुदई यानी कि सब इंस्पेक्टर जो पर्चा दर्ज करता है या इस्तगासा तहरीर करके और रिकवरी करता है और रेड करता है, रेड के बाद रिकवरी करता है, उसके पैदा करदा मसाइल हम आप बताएंगे और मसाइल का हल भी तजवीज़ करेंगे कि कौन से ऐसे इक़दाम हैं जिनके ज़रिए मुदई मुख्तलिफ मसाइल से नबरदाज़मा हो सकता है और बचत हो सकती है और केस मजबूत हो सकता है। मंशियात फरोशों, मंशियात के पैडलर्स के ख़िलाफ़ केस किस तरह मजबूत हो सकता है, हमारी आज की कोशिश होगी। आपको हम इस मामले में अप्रेज करेंगे, आपको अभी आगे लेकर चलते हैं। बग़ैर वक्त ज़ाया किए हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम आपको बताना चाहेंगे कि मुदई के पैदा करदा मसाइल और उनका हल। जिस दिन हमने मुल्ज़म को गिरफ़्तार करना है उसी रोज़ आपने पर्चा दर्ज करना है। मेरी ये रिक्वेस्ट होगी, एडवाइस होगी, वरना ये खबर प्रेस में लग जाएगी और बाद रिपोर्टर की गवाही अदालत में हो सकती है कि आपने ये खबर किस दिन लगाई और किस हवाले से लगाई और मुल्ज़म काफ़ी यौम पहले गिरफ़्तार किया गया था और आपने मुख्तलिफ लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने उसको क्यों अपने पास कंटेन रखा और गिरफ़्तार करके फौरी गिरफ़्तारी नहीं डाली और पर्चा फौरी दर्ज क्यों नहीं किया। अगर गिरफ़्तारी और मुल्ज़म से बरामदगी के वक्त मुल्ज़म के जिस्म पर कोई निशान, कोई ज़ख़म, कोई नया या पुराना सेहत शुदा ज़ख़म या टीकों का ज़ख़म या मुल्ज़म की हालत ख़राब हो या कोई ऐसी बीमारी उसको लाहक हो, शुगर है, एड्स है या और कोई है, मुल्ज़म लग़ज़श ज़दा है, डोल रहा है, इस तरह की चीज़ों का तज़किरा आपने FIR में लाजमी कर देना है और इसको FIR में इंदराज करना है, अपने इस्तगासे में इसका तज़किरा करना है। अगर FIR दर्ज होने के बाद पुराने ज़ख्मों का मेडिकल हो गया तो मुल्ज़म की बरामदगी से पहले ज़ेर हिरासत उसका होना आपके पास साबित हो जाएगा। इसलिए आपने जो उसकी ज़रबात हैं, जो आपको पहले बताया है, सेहत शुदा ज़ख़म हैं, ताज़ा ज़ख़म हैं या टीकों के निशानात हैं, वो आपने वाज़े तौर पर लिख देने हैं। मुल्ज़म को दौराने हिरासत आपने एहतियात करनी है कि वो अपना दीवार से अपना सर वगैरह मत पटके। इसके अलावा अगर वो ब्लेड वगैरह मार लेता है तो वो भी ऐसा ना करे और अगर वो ख़ुद को ज़ख्मी कर ले तो इक़दाम ख़ुदकशी का पर्चा लाजमन दर्ज करें। इस तरह के टैक्टिक्स जो इस तरह के मुजरमान हैं वो लाजमी इस्तेमाल करते हैं कि ताकि उनका टाइम और गिरफ़्तारी का टाइम और रिकवरी का टाइम फ़र्क डालने के लिए वो मेडिकल अपना करवाना चाहते हैं और करवा के वो कोशिश करते हैं कि इस तरीके से मुल्ज़म कानून के शिकंजे से बच सकें। आपने इस चीज़ को अवॉइड करवाना है और इस तरह के इक़दाम उसको नहीं करने देना। अदालत में भी बरामदगी और गिरफ़्तारी के वक़्त कभी भी मुल्ज़म पर कोई तशद्दुद किया जाना आपने तस्लीम नहीं करना, ना ही ये बताना है कि हमने इसे ऐसे किया है। मुद्दई और मुल्ज़म का पर्चा दर्ज होने से पहले थाना में हवालात में डाला जाना तस्लीम भी ना करें। पर्चा दर्ज होने के बाद ही मुल्ज़म को आपने हवालात के अंदर डाला जाना तस्लीम करना है और बताना है। इससे आपका केस मजबूत रहेगा, स्ट्रेंथन रहेगा और धड़ाम से नहीं गिरेगा। किसी माजूर यानी कि ख़ास तौर पे अंधे शख्स पर बरामदगी मंशियात मत डालें, बल्कि उसके मालिक को पकड़कर उस पर बरामदगी डालें जिसकी वो मंशियात फ़रोख्त कर रहा है। मुल्ज़म की गिरफ़्तारी को रिकॉर्ड, पुलिस और गवाहान की गवाही में अदालत में जाकर मौका पर ही से की जानी बतलाएं। यानी कि मुल्ज़म की गिरफ़्तारी रिकॉर्ड पुलिस में भी बताएं कि मौका से की गई है और अदालत में, और गवाहान जो हैं वो अपनी गवाही में भी अदालत में जाकर या पुलिस की जो बयान होता है 161 का बयान होता है उसमें यही इंदराज अपना बताएं कि हमने मुल्ज़म की गिरफ़्तारी मौका से की है और रिकवरी के वक़्त ही मुल्ज़म को गिरफ़्तार किया गया था। इसी तरह दीगर पॉइंट्स में आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मुदई साहिबान यानी कि सब इंस्पेक्टर साहिबान या जो पुलिस अफसरान या ANF के ऑफिसर्स या एक्साइज के ऑफिसर्स या कोस्ट गार्ड के ऑफिसर्स, नेवी के या और अफसरान जो भी मंशियात के ख़िलाफ़ ऑपरेशंस कर रहे होते हैं और मुदई बनते हैं, वो जो प्रॉब्लम्स पैदा करते हैं उनमें चंद एक और भी आगे आएंगे जो आपको इस कंटिन्यूटी प्रोग्राम अगर आप कंटिन्यूटी के साथ देखेंगे तो आपको ये सुनने को मिलेंगे। मुदई मुकदमा मुहर्रर SHO बराए बरामदगी अगर जब रेड के लिए जाता है और रोज़नामचा में रवानगी करता है और वापसी करता है और हवालगी माल मुकदमा बगरज जमा कराने माल खाना थाना में, तो इसकी रपट है कि दुरुस्त वक्त में इंदराज को यकीनी बनाएं। अगर वक्त में आपका फ़र्क आ गया, डिफरेंसेस पैदा हो गए और तरतीब ख़राब हो गई तो फिर भी आप समझ लें कि आपके केस में रखना डल जाएगा। रोज़नामचा में मुदई और गवाहान का इकट्ठा मौका पर जाना और वापस आना,
یا جیسی ہی صورت ہو لازمی درج کریں۔ آئیو کی طرف سے مدعی کے موقع پر جانے کی بابت تفتیش مکمل کر کے ضمنی تحریر کی جائے۔ یہ نہیں کہ آپ ضمنی میں ایسا ان سے سوال و جواب، تفتیشی کے سوال و جواب مدعی سے رہنے دی جائیں یا اومٹ کر دیے جائیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ کسی دیگر افسر یعنی کہ جو مدعی بنے گا اگر وہ چھٹی پر ہے یا تبادلہ اس کا ہو چکا ہے اور پرانی تاریخ میں اس کے نام کی مہر ہرگز استعمال نہ کی جائے۔ سیلنگ کے لیے، پیکنگ کے لیے، پیکیجنگ کے لیے اور فرد مقبوضگی پر اس کی مہر نہ لگوائی جائے اگر اس کا تبادلہ ہو چکا ہے یا وہ چھٹی پر ہے۔ اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے کہ ایسے ہی تفتیشی افسران کا نام لکھ دیا جاتا ہے اور ان کے مہر بھی استعمال کر لی جاتی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ریڈنگ پارٹی کا آفیسر یعنی کہ مدعی اپنے نام کی مہر استعمال کرے گا اور اسی سے وہ مال مقدمہ کو سیل کرتا ہوا دکھایا جائے گا۔ تبادلہ شدہ، چھٹی پر یا ڈیوٹی آف کرنے والا جو شفٹ وائز سسٹم کئی جگہوں پہ ہوتا ہے، کئی ڈپارٹمنٹس میں، تو آپ نے جو شفٹ وائز سسٹم جہاں پہ چل رہا ہے وہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ کس شفٹ کا افسر جس کو ہم مدعی بنا رہے ہیں اور جب برآمدگی ریکوری ہوئی ہے اور جب استغاثہ تحریر کیا گیا اس کا جو وقت لکھا گیا ہے وہ کیا شفٹ کی ڈیوٹی کے علاوہ تو نہیں، یہ چیز بھی آپ نے مد نظر رکھنی ہے۔ مکان جس میں آپ داخل ہونے کے لیے پر تول رہے ہیں یا منشیات کی ریکوری کرنا چاہتے ہیں مکان کے اندر سے، تو آپ کو حسب ضابطہ وارنٹ تلاشی ضرور حاصل کرنا چاہیے۔ یہ لازمی قانونی تقاضا ہے اور اس سے کیس بہت زیادہ سٹرینگتھن ہو جاتا ہے۔ مدعی حسب ضابطہ تلاشی از ملزم مال مقدمہ و نمونے بصورت لسٹ ریکارڈ حوالے کریں، حوالے آئیو کے کریں گے، یعنی کہ مدعی جو ہے وہ لازمی حسب ضابطہ تلاشی کر کے ملزم اور مال مقدمہ دونوں کو اور نمونے جو اس نے سیمپل میں نکالے ہیں پی ایف ایس اے میں بھجوانے کے لیے وہ آپ نے تفتیشی افسر کے لازمی حوالے کرنے ہیں۔ ریڈ سے پہلے آپ نے ٹیسٹ پرچیز لازمی کرانی ہے۔ یہ عبدالحمید ورسز اسٹیٹ 2016 کا کیس تھا جس میں یہ ڈائریکشن دی گئی ہے، اور مخبری کی انٹری روزنامچہ میں اکثر نہیں کی جاتی جو کہ آپ کو لازمی کرنی چاہیے، اور اس مخبری کی انٹری آپ نے لازمی کرنی ہے۔ اس کی گائیڈنس جو ہمیں ملتی ہے وہ 2013 کی پی ایل ڈی ہے 1237 نمبر سندھ کی ہے جس سے ہمیں گائیڈنس ملتی ہے، اور اس کو ہم نے اس پر عمل درآمد کرنا ہوتا ہے اور روزنامچہ میں انٹری مخبری کی ڈالتے ہیں۔ منشیات کے ساتھ ساتھ وٹک کی برآمد شدہ رقم جو ہے وہ بھی ظاہر کریں۔ مخبر کی اطلاع کے باوجود مدعی جو ہے موقع پر بغیر سکیل کے جاتا ظاہر نہ ہو۔ سکیل یعنی کہ فٹ جو ہوتا ہے وہ لازمی لے کر جائیں، اور سکیل لے جانے کی آپ نے روزنامچہ میں انٹری بھی ڈالنی ہے، اور تفتیشی لکھے کہ میں تفتیشی کٹ ہمراہ سکیل لے کر گیا تھا۔ یہ تھی چند ایسی اقدامات جو مدعی کے مسائل، جو پیدا کردہ مسائل ہیں منشیات کے مقدمات میں، وہ مدعی مسائل جو پیدا کرتے ہیں یہ چند تھے۔ انشاءاللہ عزیز ہم اگلی ایپیسوڈ میں آپ کو چند اور مسائل بھی بتائیں گے جو مدعی پیدا کرتے ہیں اور ان کا حل بھی بتائیں گے۔ اگر آپ کی نظر میں کوئی نئے پوائنٹس آئیں اور آپ کے کمنٹس دینا چاہیں، کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹس ڈراپ کرنا چاہیں، یو آر ویلکم۔ اور سیکنڈلی اگر آپ کو ہمارا چینل اور ہمارا کانٹینٹ، ہماری وے آف پریزنٹیشن اور ہماری جو کانٹینٹ ہے وہ آپ کو پسند آئے تو آپ کو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور اس کو اپنے دوستوں کو بھی بتانا ہے۔ اور اس کے علاوہ غلطی کوتاہی اگر کوئی ایسی ڈاکیومنٹیشن میں یا اور ہمارے جو علم کے جو چیزیں ہیں، ریسرچ ورک ہے، یا اس میں کوئی اگر آپ ویریشن سمجھتے ہیں، ڈائیورجنس سمجھتے ہیں یا اپڈیشن سمجھتے ہیں تو ہم ویلکم کہیں گے، آپ ہمیں کمنٹ باکس میں کمنٹس ڈراپ کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی قریبی بندہ، کوئی دوست، احباب یا ریلیٹیو منشیات کا مریض ہیں تو آپ کو ہم ایڈوائز کریں گے کہ علاج کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے کنسلٹنٹ جو ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کے کنسلٹنٹ ہے سید ذوالفقار حسین، ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا موبائل نمبر اس وقت سکرین کے نیچے ڈسپلے ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ڈرگس اور نارکوٹکس کے خلاف آپ کمپین لانچ کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔